जुमेरात 26 जुलाई के सरबीन ने मैं हूं अंबर जलील। 9 मई के मुकदमात में लाहौर हाई कोर्ट से रिलीफ मिलने के बावजूद इमरान खान का फौज की हिरासत में दिए जाने का खदशा क्यों? ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम किया है और चीन का इसमें क्या किरदार है? क्या इस ऑपरेशन पर खैबर पख्तूनख्वा के साथ साथ अफगानिस्तान में कायम तालिबान की अबूरी हुकूमत को भी एतराज़ात हैं? पाकिस्तान में IPPs यानी निजी बिजली घरों का मालिक कौन है और क्या गैस से चलने वाले प्लांट्स को भी पेस्टी पेमेंट दी जाती है? इन सब मौज़ूआत पर हम सरबीन में तफसील से बात करेंगे, मगर पहले आलमी खबरें जावेद चौधरी की ज़बानी। अमेरिका की नायब सदर कैमला हैरिस, जो मुतवक्का तौर पर नवंबर में सदारती इंतखाबात के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार बनने वाली हैं, ने इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू से बातचीत के बाद कहा है कि उन्होंने वाज़ेह किया कि जंग ख़त्म करने का अब वक्त आ गया है। कामला हैरिस ने नेतन्याहू से बातचीत को मस्बत करार दिया, ताहम उनका लहजा मौजूदा सदर जो बाइडेन से कहीं सख्त था। कामला हैरिस का कहना था कि उन्होंने गजा में हलाकतों पर संजीदा खदशात वाज़ह करते हुए नेतन्याहू को बताया कि इजराइल अपना दिफा कैसे करता है, ये अहमियत का हामिल है। ये बातचीत व्हाइट हाउस में हुई, जिसके बाद कामला हैरिस ने तनाज़े का 2 रियासती हल तलाश करने की जरूरत पर जोर दिया। So I just had a frank and constructive meeting with Prime Minister Netanyahu. I told him that I will always ensure that Israel is able to defend itself, including from Iran and Iran-backed militias such as Hamas and Hezbollah. इंडियन रियासत उत्तर प्रदेश में कानवड यात्रा नामी सालाना जलूस में इस बार मुसलमान दुकानदारों के साथ इम्तियाजी सलूक देखने में आया है। रियासती हुकूमत ने जलूस के रास्ते पर मौजूद मुसलमानों की दुकानों पर इजाफी बैनर्स लगाने का हुक्म दिया है, जिसमें वाज़ेह लफ्ज़ों में लिखा होना चाहिए कि ये होटल या ढाबा मुसलमान का है। हुकूमत का कहना है कि ये कदम यात्रियों में कन्फ्यूजन दूर करने के लिए उठाया गया, जो यात्रा के दौरान गोश्त खाने से गुरेज करते हैं। ये प्रशासन का आदेश था कि नाम लिखवाइए आप प्रोपराइटर का। वैसे तो नाम हमारे ऑलरेडी लिखे हुए हैं बोर्ड पर ऊपर, कहने लगे अलग से बैनर भी लगाइए एक, इसलिए लगाना पड़ा है। प्रशासन ने कहा उसका आदेश का पालन करेंगे। क्या कहा आपसे? कि अपनी फ्लेक्सी लगाओ नाम लिखकर, बस। गाड़ी में बिठा निकाल लगे जेल भेजे गए, बिठा कर मुझे थाने ले गए, खोतोली अंदर बंद कर दिया। अंदर बंद करने के बाद फिर पापा की जो सिफारिश थी, उनकी सिफारिश के उस पर उन्होंने छोड़ा, बोला बोर्ड लगाकर फोटो खींचकर हमें सेंड कर देना। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस में आज मुनक्कद होने वाले ओलंपिक्स मुकाबलों में इस मर्तबा 7 पाकिस्तानी खिलाड़ी शिरकत कर रहे हैं। इन मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी अरशद नदीम, कुशमाला तलत, गुलफाम जोसेफ, गुलाम मुस्तफ़ा, बशीर जहां आरा, मोहम्मद अहमद दोरानी और फाइका रियाज करेंगी। 2021 में जापान के शहर टोक्यो में मुनक्कद होने वाले ओलंपिक्स मुकाबलों में 9 पाकिस्तानी एथलीट्स ने हिस्सा लिया था, ताहम उस बार भी कोई पाकिस्तानी खिलाड़ी मुल्क के लिए मेडल नहीं जीत सका था और यूं पाकिस्तान का ओलंपिक्स में तमगा जीतने का इंतजार मजीद तवील हो गया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करते हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 39 अरकान को तहरीक इंसाफ का रुकन करार दे दिया। कागजात नामजदगी में PTI से वाबस्तगी का सर्टिफिकेट जमा कराने वाले 39 MNAs का नोटिफिकेशन वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। इलावाजी इलेक्शन कमीशन ने 41 आज़ाद अरकान कौमी असम्बली के मामले पर सुप्रीम कोर्ट को एक खत लिख दिया। इलेक्शन कमीशन की दरखास्त में कहा गया है कि 41 आज़ाद अरकान ने पार्टी वाबस्तगी की दस्तावेजात जमा करा दी हैं। दस्तावेजात जमा कराने वाले अरकान ने लिखा कि वाबस्तगी तहरीक इंसाफ कन्फर्म करेगी। इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त में कहा है कि इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड में तहरीक इंसाफ का कोई पार्टी स्ट्रक्चर नहीं है। तहरीक इंसाफ के बुनियादी ढांचे की अदम मौजूदगी में आज़ाद अरकान की पार्टी वाबस्तगी की तस्दीक कौन करेगा? बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में पार्टी चेयरमैन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर रहनुमाई करे। देखिए, सुप्रीम इलेक्शन कमीशन ने अभी PTI के इंटर पार्टी इलेक्शंस को कबूल नहीं किया है।
اب جب پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن ابھی تک متنازع ہیں تو پی ٹی آئی کی کوئی تنظیم ہی نہیں ہے، کوئی چیئرمین، کوئی سیکرٹری جنرل، کوئی چیز الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ جن 41 ارکان نے کہا ہے کہ ہم تحریک انصاف سے ہیں، تحریک انصاف کی جانب سے کون اس بات کی تصدیق کرے گا کہ ہاں یہ ہمارے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو ایم این ایز نے کہہ دیا کہ میرا اس جماعت سے تعلق ہے، پھر جماعت نے بھی تو اجازت دینی ہے نا کہ یہ ہماری جماعت کے ہیں۔ اب جماعت کا کوئی تنظیمی ڈھانچہ الیکشن کمیشن کے پاس موجود ہی نہیں ہے، تو جماعت کی طرف سے کون تصدیق کرے گا؟ اب صورتحال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں ریویو فائل کر دیا کہ سپریم کورٹ اس نقطے کی وضاحت کرے، لیکن اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ حکومت نے ریویو فائل کیا تو آپ نے کہا کہ نہیں لگ سکتا، پہلے جو ہے نا وہ چھٹیاں ہیں اور ہم ججوں کو چھٹیاں ختم کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ دوسری طرف کیا ہوا؟ دوسری طرف اب سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن نے ایک وضاحت مانگی ہے، ریویو فائل کیا ہے، کیا یہ ریویو چونکہ تحریک انصاف کی ضرورت ہے یہ چھٹیوں میں سن لیا جائے گا اور جو حکومت کا ریویو ہے وہ چھٹیوں میں نہیں سنا جائے گا؟ فائر وال کی آزمائش سے پاکستان بھر میں سوشل میڈیا کی رفتار سست ہونے کی شکایتیں موصول ہو رہی ہیں۔ پی ٹی اے حکام کا کہنا ہے کہ فائر وال کی تکمیل کے بعد انٹرنیٹ سپیڈ معمول پر آ جائے گی۔ حکومت نے یہ فلٹرنگ سسٹم حاصل اور اسے نصب کرنے کے لیے ترقیاتی بجٹ میں 30 ارب روپے سے زائد رقم مختص کر رکھی ہے۔ جب متعلقہ عہدیداروں سے پوچھا گیا کہ کیا اس فائر وال کی وجہ سے انٹرنیٹ سے جڑا کاروبار متاثر ہوگا تو انہوں نے کہا اس بات کا خطرہ موجود ہے، لیکن اس سسٹم کا ہدف کاروباری یا تجارتی سرگرمیاں نہیں بلکہ سوشل میڈیا کے ایسے انفلوئنسرز کو کنٹرول کرنا ہے جو حکومت کی نظر میں جعلی خبریں پھیلانے میں ملوث ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے جہاں جمعرات کو عمران خان کا 9 مئی کے 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دے دیا، وہیں سابق وزیر اعظم کی طرف سے انہیں فوجی عدالتوں کے حوالے نہ کرنے سے متعلق درخواست خارج کر دی۔ 9 مئی سے متعلق مقدمات کے خلاف درخواستوں میں عمران خان نے موقف اختیار کیا کہ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ریمانڈ دیتے وقت ریکارڈ کا درست جائزہ نہیں لیا۔ دوسری درخواست میں انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ انہیں اب فوج کی عدالت کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ فوجی عدالت سے متعلق عمران خان نے وکیل عزیز کرامات بھنڈاری کی توسط سے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، جس پر جسٹس طارق سلیم شیخ نے سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی حکومت اور چاروں صوبوں کی پولیس سربراہان کو فریق بنایا گیا تھا۔ پچھلے کئی روز سے پاکستان میں بجلی کے نجی کارخانوں یعنی آئی پی پیز کو کی جانے والی ادائیگیوں یعنی کیپیسٹی پیمنٹ زیر بحث ہے، جہاں کئی افراد سوال کر رہے ہیں کہ یہ کارخانے بجلی بناتے ہی نہیں تو ان کو اربوں روپے کی ادائیگی کی کیا ضرورت ہے۔ جہاں کئی افراد سوال کر رہے ہیں کہ یہ کارخانے بجلی بناتے ہی نہیں تو ان کو اربوں روپے کی ادائیگیوں کی کیا ضرورت ہے، تو وہیں کچھ الزام لگاتے ہیں کہ ان آئی پی پیز کے پیچھے دراصل پاکستان کی اشرافیہ باشمول سیاستدان اور کاروباری شخصیات ہیں جو ان سے بے جا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں پاکستان کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ ان کے بجلی گھر کو بھی کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں منافع مل رہا ہے۔ منگل کے روز انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں کہا کہ بی گاس سے پیدا ہونے والی بجلی کے لیے کیپیسٹی پیمنٹ ادا نہیں کی جاتی۔ ان کے مطابق بی گاس یعنی گنے کی پھونک سے چلنے والے بجلی کے کارخانوں کو صرف اس بجلی کی قیمت ادا کی جاتی ہے جو گرڈ کو دی جاتی ہے، اور اگر پلانٹ نہیں چل رہا تو اسے ادائیگی نہیں کی جاتی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی بی گاس سے چلنے والے بجلی گھروں کو کیپیسٹی پیمنٹ نہیں کی جاتی، اور ملک میں موجود آئی پی پیز کے مالکان دراصل کون ہیں؟ اس پر ہم سیربین میں ایک سیر حاصل گفتگو کریں گے۔ پاکستان کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں جماعت اسلامی کے دھرنے اور پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کی کال پر ریڈ زون اور راول پنڈی سے دارالحکومت آنے والے راستے کنٹینر لگا کر جزوی طور پر بند کر دیے گئے ہیں۔ فیض آباد کے مقام پر راول پنڈی جانے والا راستہ کنٹینرز لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ جماعت اسلامی کا کہنا ہے کہ بجلی کے بھاری بلوں اور مہنگائی کے خلاف دھرنا ضرور ہوگا۔ پاکستان میں بننے والی پہلی سائنس فکشن فلم عمر عیار سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ یہ اب تک کی سب سے مہنگی فلم ہے۔
इस फिल्म के तमाम VFX या फिर स्पेशल इफेक्ट्स पाकिस्तान में तैयार किए गए हैं। इस फिल्म में काम करने वाले अदाकारों का कहना है कि उन्होंने इस फिल्म में तमाम स्टंट खुद किए हैं। पाकिस्तानी साइंस फिक्शन फिल्म उम्र-ए-यार आपको वापस बचपन में ले जाएगी। समंदर की तारीख तय में मौजूद धातों से बनने वाली ऑक्सीजन की खोज ने साइंसदानों को हैरत में डाल दिया है। दुनिया की तकरीबन आधी ऑक्सीजन समंदर से आती है। इस दरियाफ्त से कबल ख्याल किया जाता था कि यह ऑक्सीजन समंदर में मौजूद पौधे फोटोसिंथेसिस के जरिए बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस वो अमल है जिसमें पौधे सूरज की रोशनी, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड को इस्तेमाल करते हुए ऑक्सीजन पैदा करते हैं। इस अमल के लिए सूरज की रोशनी की जरूरत होती है, लेकिन समंदर के अंदर 5 किलोमीटर की गहराई में जहां सूरज की रोशनी दाखिल नहीं हो सकती, वहां कुदरती तौर पर मौजूद धात के टुकड़े ऑक्सीजन पैदा कर रहे हैं। Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sarabeen. ZBC Sarabeen. ये BBC उर्दू सर्विस है। BBC पाकिस्तान से आसिफ फारूकी का सलाम कबूल कीजिए। BBC पाकिस्तान से मैं हूं जिशान जफर। BBC पाकिस्तान से मैं हूं साइमा अली। BBC उर्दू शाम 4 बजे की खबरें। BBC पाकिस्तान से मैं हूं अहमद रजा। अब पेश है हालात हाज़िरा का प्रोग्राम सर्बियन। BBC पाकिस्तान के प्रोग्राम सर्बियन में एक बार फिर आपको खुशामदीद। सामीन, आज की खबरों में जो सबसे बड़ा टॉपिक है वो ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम ही है। इस ऑपरेशन ने खैबर पख्तूनख्वा में बड़ा तनाज़ा पैदा किया हुआ है। कबायली इज़ला में बड़ा फड्डा पड़ा हुआ है, इसलिए आज हम इस इशू पर ही फोकस करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इजाज़ हैदर साहब, जो पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के लिखारी और दिफाई तज्ज़िया निगार भी हैं। हम उनसे जानते हैं कि ऑपरेशन अदम इस्तेकाम पर इतनी अपोजिशन क्यों हो रही है और क्या ये ऑपरेशन चीन के दबाव पर किया जा रहा है। इजाज़ हैदर, वेलकम टू ZBC पाकिस्तान। इजाज़ साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो इस्तेकाम का अज़म लिए ऑपरेशन जारी होने वाला है, ये है क्या, और इस ऑपरेशन की इतनी मुखालफत आखिर क्यों की जा रही है? आप इस्तेकाम का अज़्म तो कर रहे हैं जी, दहशतगर्दी के खिलाफ, जो कि आपको करना भी चाहिए, लेकिन सियासत और मईशत दोनों गैर मुस्तहकम है। बिल्कुल ठीक। और उनकी गैर मुस्तहकम होने का एक बहुत गहरा ताल्लुक है उन तमाम चीज़ों के साथ जो आप करना चाहते हैं। यानी अगर हम पीछे चले जाएं तो मुझे याद पड़ता है कि जब जनरल कियानी ने बागडोर संभाली फ़ौज की जनरल मुशर्रफ के जाने के बाद एज आर्मी चीफ, तो उन्होंने 2-3 ब्रीफिंग्स का इंतज़ाम किया। उन ब्रीफिंग्स में मैं भी शामिल था और बहुत सी बातें हुई उनमें, लेकिन एक बात बहुत अहम थी जिसके ऊपर वो जोर देते रहे और मैं उनसे मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ इस बात पे। उन्होंने कहा कि पब्लिक बाय इन होना चाहिए, यानी अवाम जो शहरी को हैं साथ देना चाहिए इस जंग में, उमूमी तौर पे भी और खुसूसी तौर पे शहरी उन इलाकों में जहाँ पर आप ऑपरेशन करना चाह रहे हैं या जहाँ पे आपको ऑपरेशन करना है, उस इलाके के शहरी आपके हामी हों, क्योंकि उनकी हिमायत के बगैर, उनकी बायन के बगैर कामयाब नहीं हो आप सकते। ये ऑपरेशंस नहीं कर सकते। और ये जनरल कियानी ने तवातर के साथ, यानी जितनी भी जनरल हेडक्वार्टर्स में ब्रीफिंग्स होती थी, और उस ज़माने में बेशुमार ब्रीफिंग्स होती थी, FC की तरफ से भी होती थी। उस ज़माने में जनरल तारिक खान IGFC थे, बाद में वो कोर कमांडर मंगला रहे। जनरल अतर अब्बास जो है वो DG ISPR थे। जनरल वहीद अरशद जो है वो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे। बहुत सारी ब्रीफिंग होती थी और उनके अंदर तवातर से, यानी स्लाइड्स जो होती थी उनमें पब्लिक बाय इन की बात बार बार होती थी। तो यहाँ पे मसला ये है कि 3 चीज़ों का मैंने इजहार किया इस वक्त।
ایک تو یہ کہ جو حکومت کا پہلا اشارہ تھا اس آپریشن کے حوالے سے، اس سے غلط فہمی کی فضا قبل از وقت تھا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ معیشت اور سیاست کے غیر مستحکم ہونے کی وجہ سے فضا جو ہے وہ سیاسی طور پہ پہلے ہی مقدر ہے، اور اس کے اندر ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے. ان کا ہم ذکر کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں، کہ اس قسم کی فضا میں اس طرح کا آپریشن، اور یہ بنیادی طور پہ کوئی ایسا آپریشن نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ کسی علاقے میں جا رہے ہیں، وہاں سے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی اب آپ نے جو ہے وہ پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی پہ جانا ہے، ہم نے یہاں پہ آپریشن کرنا ہے، اس کے اندر ٹینکس بھی آئیں گے، اس کے اندر آرٹلری بھی ہوگی، اس کے اندر گن شپ ہیلی کاپٹرز بھی ہوں گے، اس کے ایسا کوئی آپریشن نہیں. ہاں، یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہیں. دہشت گرد جو ہیں ان کے پاس پناہ گاہیں ہیں افغانستان میں. اس بات کا ذکر صرف حکومت پاکستان نے نہیں کیا، بلکہ اقوام متحدہ کی جو ابھی رپورٹ آئی ہے اور اس سے پچھلی رپورٹس بھی جو آئی ہیں ان کے اندر بھی اس کا تواتر سے ذکر ہے کہ وہاں پہ پناہ گاہیں ہیں. ہمارا دوسرا اہم ٹاپک یہ ہے کہ پاکستان میں کئی روز سے جو بجلی کے نجی کارخانے ہیں، جنہیں ہم IPPs بھی کہتے ہیں، ان کو ہونے والی ادائیگیوں یعنی کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے وہ بہت زیر بحث ہے. یہاں پہ پاکستان میں کئی افراد سوال کر رہے ہیں کہ یہ کارخانے بجلی بناتے ہی نہیں تو ان کو اربوں روپے کی رقم دینے کی کیا ضرورت ہے. وہ یہ بھی الزام لگاتے ہیں کہ IPPs کے پیچھے دراصل ملک کی جو ہمارے ایلیٹ کلاس ہے اور جس میں سیاستدان اور کاروباری شخصیات شامل ہیں، وہ ان سے بے جا فائدہ اٹھا رہے ہیں. آج سے 2-3 روز قبل وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز پر بھی یہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ ان کے بجلی گھر کو بھی کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں منافع دیا جا رہا ہے. منگل کے روز انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس یعنی ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں کہا کہ بی گاز سے پیدا ہونے والی بجلی کے لیے کیپیسٹی پیمنٹ ادا نہیں کی جاتی. ان کے مطابق بے گاز یعنی گنے کی پھوک سے جو چلنے والے بجلی کے کارخانے ہیں، ان سے صرف اس وقت بجلی کی قیمت لی جاتی ہے جب وہ پلانٹ چل رہے ہوں، ادروائز ادائیگی نہیں کی جاتی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی گنے کی پھوک یعنی بی گاز سے چلنے والے بجلی گھروں کو کیپیسٹی پیمنٹ دی جاتی ہے یا نہیں؟ اور یہ جو ہمارے ملک میں پاکستان میں موجودہ IPPs ہیں، ان کے مالکان آخر ہیں کون؟ پاکستان میں کام کرنے والے IPPs کن کی ملکیت ہیں؟ اس بارے میں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر مختلف آراء سامنے آتی رہتی ہیں. دستیاب معلومات کے مطابق ملک میں اس وقت 100 IPPs کام کر رہے ہیں، جن میں فرنس آئل پر چلنے والوں کی تعداد 15، گیس اور RLNG پر چلنے والے پاور پلانٹس کی تعداد 19، پانی سے بجلی بنانے والے IPPs کی تعداد 4، درآمدی کوئلے پر چلنے والے پلانٹس کی تعداد 3، تھر کے کوئلے پر چلنے والے پلانٹس کی تعداد 5 اور بی گاس یعنی گنے کے پھوک پر چلنے والے پاور پلانٹس کی تعداد 8 ہے. جبکہ سورج کی روشنی سے یعنی سولر پاور سے بجلی بنانے والے پلانٹس کی تعداد 10 اور ہوا سے بجلی بنانے والے پلانٹس کی تعداد 36 ہے. پاکستان میں کام کرنے والے ان IPPs کی ملکیت کے بارے میں جب مختلف ذرائع اور ماہرین سے بات کی گئی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ ان میں سے بیشتر کے بارے میں معلومات اس لیے دستیاب نہیں کیونکہ بجلی کی خریداری کے معاہدے کے تحت ان کی معلومات عام افراد کے لیے دستیاب نہیں ہوتی. تاہم جو پلانٹس اسٹاک مارکیٹ میں لسٹڈ ہیں ان کی معلومات آسانی سے مل جاتی ہے. وزارت توانائی کے ذیلی ادارے پرائیویٹ پاور اینڈ انفراسٹرکچر بورڈ کی ویب سائٹ پر اعداد و شمار کے مطابق بی گاز سے بجلی پیدا کرنے والے پلانٹس میں JDW شوگر ملز یونٹ 2 اور JDW شوگر ملز یونٹ 100 سیاستدان جہانگیر ترین کے ملکیتی JDW گروپ کی ملکیت ہیں. چنیوٹ پاور کے مالک سلمان شہباز ہیں. اس کے علاوہ رحیم یار خان شوگر ملز، لیا شوگر ملز، المعیز انڈسٹریز اور چنار انرجی لمیٹڈ بی گاز سے بجلی پیدا کرنے والے پاور پلانٹس ملک میں موجود ہیں. پاکستان میں فرنس آئل پر چلنے والے نشاط پاور پلانٹ کی ملکیت منشا گروپ کی ہے. کمپنی کی سالانہ رپورٹ کے مطابق اس کے بورڈ چیئرمین ملک کی بڑی کاروباری شخصیت میاں منشا کے صاحبزادے میاں حسن منشا ہیں. لال پیر پاور پلانٹ سے بھی نشاط گروپ کی ملکیت ہے جس کے مالک میاں منشا ہیں. اس طرح میاں منشا کا نشاط گروپ پاک چین کمپنی میں سب سے زیادہ حصص کا مالک ہے.
माहिरीन के मुताबिक ये तस्वर दुरुस्त नहीं कि बेशतर पावर प्लांट्स सियासतदानों की मलकियत हैं। इस सिलसिले में अम्मार हबीब ने बताया कि आधे से ज़ायद प्लांट्स खुद हुकूमत के हैं या इनमें उसकी होल्डिंग है। इसी तरह सी पैक के तहत लगे चीनी कंपनियों के प्लांट्स और प्राइवेट इन्वेस्टर्स के प्लांट्स मौजूद हैं। उनका कहना है कि इस बात में सदाकत नहीं कि बेशतर प्लांट्स सियासी खानदानों की मलकियत हैं। लम्स एनर्जी इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डॉक्टर फयाज चौधरी ने इस सिलसिले में ZBC उर्दू से बात करते हुए बताया कि ये बहस ही गलत है कि ये IPPs किसकी मलकियत हैं। उनका कहना था कि कोई भी, चाहे वो गैर मुल्की हो, मुकामी फ़र्द हो या कोई कंपनी हो, जब वो सरमायाकारी करेंगे तो वो अपनी सरमायाकारी के लिए ज़मानत भी चाहेंगे। डॉक्टर फयाज के मुताबिक पहली बात तो ये है कि इन IPPs में से 52% तो खुद हुकूमत की मलकियत हैं जिन्हें कैपेसिटी पेमेंट मिल रही है। वो कहते हैं कि जब निजी शोबे ने ये प्लांट लगाए थे तब उनसे बेहतर डील कर लेनी चाहिए थी। अभी हाल ही में 2 रोज़ पहले पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में इन IPPs के खिलाफ एक दरख्वास्त, एक आईनी पिटीशन दाखिल की गई है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इस सिलसिले में क्या फैसला करती है, क्योंकि इससे पहले होने वाले कारके या रिकोडिक मंसूबे में पाकिस्तान को बहुत भारी नुकसान हुआ जो अदालती फैसलों की वजह से हुआ। जैसे कारके रेंटल पावर और रिकोडिक में, तो रिकोडिक मंसूबे में जो सुप्रीम कोर्ट ने जिसको बंद कर दिया था, पाकिस्तान को आलमी अदालत ने $6 अरब का जुर्माना कर दिया था और ये सरासर सुप्रीम कोर्ट की वजह से हुआ था। हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर तज्जिया निगार, साबिक ब्यूरोक्रेट और मशहूर यूट्यूबर जनाब रज़ा रूमी साहब। हम उनसे जानते हैं कि ये जो IPPs का मसला हमारे मुल्क में दरपेश है और एक सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त भी डाली जा चुकी है, तो आप इस बारे में क्या कहते हैं कि क्या ये जो फैसले पिछली हुकूमतों ने IPPs के लिए किए हैं, क्या इनमें कोई अमेंडमेंट, कोई तरमीम हो सकती है या सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत से एक और तनाज़ा खड़ा हो जाएगा? जी रूमी। वो IPPs, ये जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स जो कि निजी शोबे में बिजली पैदा करते हैं और ये 1990 की दहाई से चल रहा है, और उनके साथ जो मायदे किए हुए हैं, चाहे वो बिजली आगे सप्लाई हो कि ना हो, वो पैदा करें कि ना करें, उनको कैपेसिटी उनकी है तो उनको हुकूमत हर साल उनको पे करती है, हर महीने हर साल जो भी उनका अग्रीमेंट है। बहुत से एग्रीमेंट्स ऐसे हैं जो कि पब्लिक में नहीं आए और वो खुफिया तौर पे मायदे किए गए, और आजकल एक पूरी डिबेट चल रही है कि उन एग्रीमेंट्स को खत्म किया जाए या उनको उनके ऊपर नजर सानी की जाए। याद रहे इससे पहले भी की गई थी, जनरल मुशर्रफ के दौर में भी एक कोशिश हुई थी लेकिन वो उल्टी पड़ गई थी। फिर इमरान खान के दौर में 2020 में एक लिमिटेड स्केल के ऊपर ये कोशिश की गई थी, उसका भी कोई खातिर ख्वाह नतीजा नहीं निकला। अब माशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट में किसी ने दरखास्त दायर कर दी है, और वो भी ये PTI नजरियाती जो ग्रुप है उसके अख्तर इकबाल डार है, आपको याद होगा ये साहब शायद इन्होंने ऑफर भी किया था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निशान नहीं मिला था कि वो उनमें शामिल हो जाएं। तो अब पता नहीं इनका ताल्लुक कहाँ से है, लोग तो आपको पता है पाकिस्तान में र्यूमर्स तो बड़े फैलाते हैं। ये जो जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, लगता है कि ये कहीं ना कहीं से उनको कोई इशारा तो मिला है कि जाओ जरा सुप्रीम कोर्ट में लेके मामला लेके जाओ। उधर गौहर एजाज जो कि साबिक मिनिस्टर भी हैं, वो भी इन्होंने पूरी मुहिम स्टार्ट की हुई है सोशल मीडिया पे कि जी मायदे बड़े गलत हैं, इनको कैंसिल होना चाहिए। याद रहे कि एजाज साहब 6 महीने खुद भी वजीर रहे थे, और अब लोग उनसे पूछते हैं कि भाई जब आप वजीर थे तो आपने क्यों नहीं इनको रिव्यू किया, आपने क्यों नहीं इनको कैंसिल किया। बुलाते, एक मीटिंग बुलाते, उनकी एक एक मायदा देखते, किसी की टीम बिठाते, महीने के अंदर फैसला करते क्या करना था। गवर्नमेंट चली गई, नई गवर्नमेंट आ गई, तो अब आपको याद आ गए हैं माशाल्लाह IPPs के मायदे के, जी उनको कैंसिल करना बड़े बुरे हैं। और हमारा ये एक्सपीरियंस रहा है पाकिस्तान में कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अवामी दबाव के तहत पॉपुलर फैसले करती हैं पॉलिसी के शोबे में, इसका उल्टा असर होता है। और यही इस वक्त खतरा है कि कहीं ये ना हो कि IPPs के हवाले से लेने के देने पड़ जाएं। पहले रिकोडिक की जो मनसूखी कर दी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के जमाने में, उसका $6 अरब हर्जाना पाकिस्तान पे हुआ। फिर वो मिन्नतें समझते करके उसको कम कराया गया, तो पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स ने अरबों डॉलर पे कर रहे हैं। वो गलती जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने की थी, इसलिए खुदारा ये ना गलती दोहराएं।
میرے خیال سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ پٹیشن انٹرٹین نہیں کرنی چاہیے. ان کو حکم یہ دینا چاہیے کہ کابینہ کی ایک کمیٹی یا پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی جو کہ ٹیکنیکل لوگوں پہ مشتمل ہو وہ اس کا جائزہ لے, کیونکہ پالیسی میٹرز آئین بھی کہتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے ہر پالیسی میٹر سپریم کورٹ کے پرویو میں نہیں ہے. ان کا کام ہے آئین کی تشریح کرنا, آئین پہ عمل درآمد کرانا. یہ نہیں کہ بجلی کا معاملہ ہو, گیس کا معاملہ ہو, سموسوں کی قیمت ہو, چاٹ کی قیمت ہو تو اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے آ جائے. یہ کوئی کہیں نہ کہیں تو اس پہ آپ دونوں کا بے حد شکریہ. سامعین, آج کے لیے بس اتنا ہی. ہم اگلے پروگرام میں کوشش کریں گے کہ اپنے اس بی بی سی سیربین کے یادگاری پروگرام زی بی سی سیربین کو بی بی سی کی روایت اور اقدار کے مطابق ڈھالنے کی کوشش جاری رکھیں. آج کے لیے اتنا ہی. آپ ہمیں فیس بک, ٹویٹر اور یوٹیوب پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. سیربین کے آخر میں سنیے اب تک کی اہم ترین خبریں. پاکستان نے تاریخ سے کچھ نہیں سیکھا. انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کا کارگل جنگ کی تقریب سے خطاب. نریندر مودی کا کہنا ہے کہ پاکستان اپنی اہمیت برقرار رکھنے کے لیے دہشت گردی اور پراکسی وار کا سہارا لے رہا ہے. اولمپک کی تقریب سے قبل پیرس میں آتش زنی سے ٹرین نظام میں تعطل, 2.5 لاکھ مسافر متاثر.